बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 25 जून की तारीख और रात 8 बजे तक की अपडेट्स। ऐसा लगता है कि कुछ हल्के इस इंतज़ार में थे कि कब शहबाज शरीफ साहब के मुंह से फरवरी 2024 के इलेक्शन के ऑडिट का ऐलान किया जाता है तो उसके बाद असली फॉर्म 45 मंजर-ए-आम पर आ जाएंगे। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ है। बदलते हुए सियासी हालात में जाती उम्रा से शरीफ खानदान की चीखें अरूज पर पहुंचने वाली हैं और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक फरवरी 2024 के इलेक्शन का मुकम्मल तौर पर ऑडिट होने जा रहा है। जी हाँ, मुल्की और बैनुल-अक़वामी सतह दोनों के ऊपर मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मरियम नवाज साहबा और हमजा शहबाज शरीफ इस ऑडिट की रोशनी में इस खानदान को पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख का सबसे बड़ा चोर खानदान करार दिया जाने वाला है। जी हाँ, जो इत्तलात है हमारे पास, जो डेटा हमारे पास मौजूद है, जो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, उस डेटा के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के अंदर 180 नशिस्तें हासिल की, जबकि मुस्लिम लीग नवाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में 15 नशिस्तें भी हासिल ना कर पाई। जी हाँ, ये वो डेटा है जो कि फॉर्म 45 असली फॉर्म 45 जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के डेटा से लीक होकर उन तमाम अहम तरीन हलकों के पास पहुंच चुके, जहां से अब ये मामला ऑडिट की तरफ बढ़ने जा रहा है। मैं ख़ास तौर पर मियां नवाज शरीफ साहब के हलका NA 130 लाहौर के हवाले से कुछ फैक्ट एंड फिगर आपके सामने रखूंगा और आपको बताऊंगा कि आखिरकार मियां नवाज शरीफ साहब के इस हलके के अंदर किया क्या गया। उससे पहले मैं आप तक ये खबर पहुंचा दूं कि आज एक बार फिर इस किस्म की इत्तलात सामने आई कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, अस्करी क़यादत की जानिब से ये पैगाम भिजवाया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को कि इमरान खान साहब मुलाकात करना चाहते हैं, लेकिन ये मुलाकात इमरान खान साहब बैरिस्टर सैफ से करना चाहते हैं। इसका मैं एक बैकग्राउंड आपको बताऊं। गुज़श्ता काफ़ी दिनों से इस किस्म की खबरें सामने आ रही थीं कि इमरान खान साहब के साथ मुमकिना तौर पर मुलाकात हो सकती है। पहले इस किस्म का दावा किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को कहा गया कि इमरान खान की बहन नौरीन इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकती हैं। फिर अलीमा खान साहबा के हवाले से ये दावा किया गया कि वो इस मुलाकात के रास्ते में रुकावट हैं। फिर इस किस्म के दावे भी सामने आते रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत सरेदस्त ऐसे मौके के ऊपर कि जब इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ राब्ता करके कोई दरमियानी रास्ता निकालने की कोशिश कर रही है, इमरान खान साहब से अलीमा खान साहबा की या इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात नहीं होने देना चाहते, इस किस्म का दावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के हवाले से सामने आ रहा था। और चंद दिन पहले जब इस किस्म की खबरें सामने आईं कि इस्टेब्लिशमेंट के कुछ नुमाइंदे इमरान खान साहब से मिले हैं, इमरान खान साहब को राज़ी करने की कोशिश कर रहे हैं, तो एक बार फिर मार्केट में, जी हाँ, पाकिस्तान की पॉलिटिकल मार्केट के अंदर एक बार फिर इस किस्म की खबरें फैल गईं, क्योंकि उससे पहले कुछ मखसूस लिखारियों की जानिब से पै दर पै इस किस्म की तहरीरें सामने आई थीं कि इस निज़ाम को लपेटा जाने लगा है। मज़ीद इस निज़ाम का पाकिस्तान के मुक़्तदर हल्के बोझ उठाने को तैयार नहीं हैं। इसी दौरान शहबाज शरीफ साहब ने कौमी असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चैलेंज कर डाला, एतराफ़ करते हुए अपनी नाजायज़ वज़ारत उज़्मा का मौसूफ ये फरमाने लगे कि अगर 2018 के इलेक्शन लेजिटिमेट थे तो फिर 2024 के इलेक्शन भी लेजिटिमेट हैं। और फिर उन्होंने ऑफ़र कर दी कि आए इलेक्शन खोलते हैं, 2018 से इस मामले को शुरू करते हैं। अब मैं आपको एक बात बताऊं, हक़ाइक़ ये कहते हैं कि 2018 के इलेक्शन का भी अगर ऑडिट किया जाए तो मामलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के हक में निकलेंगे, क्योंकि उस वक्त भी RTS बढ़ाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 25 के करीब नशिस्तें छीनी गई ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सादा अक्सियत हासिल ना कर सके, उनको डिपेंडेंट रहना पड़े बाप के ऊपर, डिपेंडेंट रहना पड़े काफ लीग के ऊपर, डिपेंडेंट रहना पड़े MKM के ऊपर और दीगर सियासी जमातों के ऊपर, ताकि जब इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से आँख का इशारा सामने आए वो इमरान खान साहब की हमायत से हाथ खींच लें और उसके बाद इमरान खान साहब को घर भिजवा दिया जाए। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। इससे पहले कि मैं वो फैक्ट्स एंड फिगर NA 130 के कुछ पोलिंग स्टेशन के
آپ کے سامنے رکھوں۔ اطلاعات یہ ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کے باوجود کہ جعلی فارم 47 تیار کیے گئے، اس کے باوجود کہ فارم 45 کو فوج کیا گیا، ان کے اوپر ری رائٹنگ کی گئی، لیکن اس کے باوجود الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بالآخر وہ تمام تر ریکارڈز ویب سائٹ کے اوپر بھی چڑھا دیا تھا، جو کہ بڑے لمبے عرصے تک ایکسیس نہیں ہو رہا تھا۔ اب یہ اطلاعات ہیں کہ نہ صرف الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر یہ ریکارڈ موجود ہے، بلکہ اس ریکارڈ کو اہم ترین حلقوں کی جانب سے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیا گیا ہے۔ اور جب ذکر کیا جاتا ہے اہم ترین حلقوں کا تو پھر سوال اٹھتے ہیں، سوال یہ اٹھتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ خود ہی تو ان تمام تر معاملات کے پیچھے تھی۔ میاں نواز شریف نے کوئی خود بیٹھ کر تو ووٹ چوری نہیں کیے، بلکہ پیچھے ہینڈلرز تھے، پیچھے ان کے سہولتکار تھے جن کے ذریعے یہ ووٹ چوری کیے جا رہے تھے۔ تو پھر آخر کار اہم ترین حلقوں سے مراد کیا ہے؟ تو ایک بات ذہن میں رکھیے کہ جو تاثر مسلم لیگ نواز کی جانب سے پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ تاثر یہ ہے کہ اس وقت پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ہاں ڈیوائیڈ ہے۔ اس وقت وہاں پر 2 حلقے ہیں، اور خاص طور پر خفیہ ایجنسی کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ سابقہ جو قیادت تھی اس کی جانب سے یہ تمام تر کام سر انجام دیے گئے 8 فروری 2024 کو، اور موجودہ قیادت سے میاں نواز شریف صاحب اور شریف خاندان اس لیے خوش نہیں ہیں کہ انہوں نے جناب میاں نواز شریف صاحب اور موجودہ غیر آئینی غیر قانونی رجیم کی حمایت سے ہاتھ کھینچ لیا ہے، اور اسی قسم کا مشورہ پاکستان کی ٹاپ عسکری لیڈرشپ کو بھی دیا گیا ہے، جس کے بعد اس قسم کی خبریں گردش میں ہیں کہ موجودہ نظام سے جان چھڑائے جانے کی اطلاعات ہیں۔ اس کے بعد کچھ لوگ یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی کیبنٹ کے اہم ترین ممبران کی کرپشن کی فائلیں اداروں تک پہنچ چکی ہیں۔ اداروں کو واضح کر دیا گیا کہ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے اور مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے ماضی میں جو تمام تر چیزیں رکی ہوئی تھیں، جو فائلیں بند ہو گئی تھیں، جو کیسز رکے ہوئے تھے، ان کو کھول دیا جائے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ سب کچھ پاکستان میں آئین قانون اور جمہوریت کی محبت میں کیا جا رہا ہے؟ تو بالکل اس کا یہ جواب ہے کہ ایسا ہرگز نہیں۔ پاکستان میں تو ایسا اکثر ہوتا ہے، اور موجودہ حکومت جو کہ اپنی نصف مدت پوری کرنے جا رہی ہے، جس کے متعلق لکھاری یہ کہتے ہیں کہ 2022 سے گنا جائے تو یہ اپنے 5 بجٹ پیش کر چکی ہے۔ اب اس نے اپنے منطقی انجام کی جانب بڑھنا ہے۔ کوئی بیانیہ نہ بنا سکنے کے باعث کوئی پولیٹیکل جو ہے وہ کوئی اکنامیکل فیور پاکستانی عوام کو نہ دیے جانے کی وجہ سے، حالانکہ ان تمام تر معاملات کے پیچھے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ تھی، کیونکہ معاملات جب پوائنٹ آف نو ریٹرن تک پہنچتے ہیں تو اس کے بعد پھر ایسے جعلی سیاستدان ہی جناب آتے ہیں سامنے گیڑے کے اندر، جس کو کہا جاتا ہے، اور ہے تو واقعی ایسا بھی کہ نقلی مینڈیٹ ہے ان کا، جعلی مینڈیٹ ہے، لیکن ٹائمنگ کو بڑا اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ اور کچھ لوگ یہ دعویٰ کیا کرتے تھے کہ عمران خان صاحب کی سول سپریمیسی کے حوالے سے اس وقت سب سے بڑا ثبوت سامنے آئے گا جب موجودہ آرمی چیف صاحب کی مدت ملازمت میں اضافہ کرنا ہوگا۔ دیکھیں گے کہ عمران خان کہاں کھڑے ہوتے ہیں۔ تو یہ تو بات بڑے واضح طور پر نظر آ گئی، سب نے دیکھ لیا، آئین اور قانون بدلا گیا۔ نواز شریف صاحب کی جانب سے، زرداری صاحب کی جانب سے موجودہ آرمی چیف صاحب کی مدت ملازمت میں توسیع کر دی گئی۔ عمران خان صاحب ہرگز اس کی حمایت میں نہیں تھے، اور وہ حمایت جو حاصل کر کے بالکل اگر آپ واپس جائیں 2021 کے اندر، تو اس وقت جنرل باجوہ صاحب کے حق میں ووٹ کر کے مسلم لیگ نواز نے کیسے وہاں پر اپنے لیے جگہ بنائی، وہاں پر اپنے لیے انہوں نے ایک جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں ایک ایگزٹ حاصل کیا، اور پھر اس معاملے کے اندر انٹری ڈالنے کا سیاسی میدان کے اندر انہوں نے ایک سہولت حاصل کی، اور بدلے میں باجوہ صاحب کو ووٹ دیا۔ یہاں ایسا معاملہ نہیں۔ عمران خان صاحب اپنے آئینی اور قانونی موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں۔ عمران خان صاحب ایک ہی بات کر رہے ہیں بار بار، اور وہ ہے پاکستان کے اندر سول سپریمیسی، پاکستان کے اندر سویلین بالادستی، اور پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کو واپس کرنا، وہ مینڈیٹ کہ جس کے حوالے سے اصلی فارم 45 اور تمام تر جو اصلی ڈیٹا ہے وہ اس وقت آ چکا ہے سامنے۔ میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھنے جا رہا ہوں، اور خاص طور پر میں آپ کو پہلے لے کر چلوں گا پولنگ سٹیشن نمبر 1، یعنی آغاز ہی اگر کر لیا جائے اس تمام تر معاملے کا، ایک پیٹرن ہوتا ہے کہ ہر جگہ جو ووٹ پڑ رہے ہیں وہ جناب کوئی 40 45 50% کا ٹرن آؤٹ ہے، اور اگر کوئی 100 ووٹوں کا فرق ہے
जनाब किसी जगह 150 वोटों का फ़र्क है। यास्मीन राशिद साहबों को जहाँ 400 के करीब वोट मिले, मियां नवाज शरीफ साहब को 300 के करीब मिले। जहाँ यास्मीन राशिद साहबा को 300 के करीब मिले, मियां नवाज शरीफ साहब को 200 के करीब मिले। ये तमाम तर पैटर्न जो है वो नज़र आता है और ये तमाम तर रिकॉर्ड हम जो है वो एक्स के ऊपर डाल भी रहे हैं, आपको दिखाएंगे भी हम। ये तमाम तर रिकॉर्ड हम एक्स के ऊपर डाल भी रहे हैं। अगर पोलिंग स्टेशन नंबर 1 की बात कर ली जाए, असली फॉर्म 45 ये बताता है कि यास्मीन राशिद साहबा ने यहाँ से 469 वोट हासिल किए और मियां नवाज शरीफ साहब ने 291 वोट हासिल किए। अब किया क्या गया कि 291 के साथ एक का हिस्सा लगा दिया गया। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए 291 आगे एक का हिस्सा लगा के साइन किए गए हैं और नीचे टोटल भी ये देखिए इसके पीछे भी एक का हिस्सा लगा के यहाँ भी साइन कर दिए गए। यानी 1000 वोट मियां नवाज शरीफ साहब का पोलिंग स्टेशन नंबर 1 पर चालाकी के साथ इस तरह से बढ़ा दिया गया और बताया गया कि मियां नवाज शरीफ साहब ने तो 1000 से ज़्यादा वोट ले ली। अब ये मामला यहीं तक रुकता नहीं है, बल्कि इसी हल्के के पोलिंग स्टेशन नंबर 6 पर जाएं तो यहाँ पर यास्मीन राशिद साहबा ने 380 वोट लिए, नवाज शरीफ साहब ने 235 वोट लिए। यहाँ पर भी वही कार्रवाई डाली गई। नवाज शरीफ साहब का जो 235 वोट था उससे पहले 200, ये आप देख सकते हैं 235 से पहले एक का इजाफा कर दिया गया और नवाज शरीफ के वोट 1235 कर दिए गए। इसी तरह से नीचे टोटल में भी एक का इजाफा कर दिया गया और 728 को 1728 बना दिया गया। शर्म तुमको मगर नहीं आती। वो कहते हैं ना, नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। हर जगह जहां पर यह नतीजा बदला गया साथ साइन भी किए गए। ये मज़ीद कॉन्शियसनेस ज़ाहिर करता है बताने के लिए एक ही वक्त में ये सारा काम हुआ। आप सिग्नेचर को देख सकते हैं, फ्रांसिक करके देख सकते हैं। अगर तो हर उस जगह ही क्यों गलती हुई जहां मियां नवाज शरीफ साहब के वोट 1000 से ज़्यादा हैं। ये सवाल पैदा होता है ना कि 1000 वोट तो किसी भी जगह एक पूरा पैटर्न है। अगर मैं आपके सामने रखूँ फिर मामला यही नहीं रुकता, बल्कि अगर आगे जाया जाए तो जनाब पोलिंग स्टेशन नंबर 21 पर भी यही सूरत हाल हमें नजर आती है। यास्मीन राशिद साहबा 332 वोट लेती हैं, नवाज शरीफ साहब 273 वोट लेते हैं। यहाँ पर जनाब यास्मीन राशिद साहबा के जो नवाज शरीफ साहब के वोट हैं 273, उसके साथ एक लिख कर उसको 1273 कर दिया जाता है। ये देखिए, ये फिर मैं आपके सामने रखता हूँ। ये 273 वोट हैं, उसके साथ जनाब वो आप देख सकते हैं कि कैसे जनाब 1273 और नीचे जनाब उन्होंने 1663 कर दिया 663 को। ये देख सकते हैं आप एक लगा के। यानी वो कहते हैं ना कि बार बार मैं एक बात कहता हूं कि आप अगर कोई नकल कर रहे हैं उसके लिए कम से कम थोड़ी सी आप अकल इस्तेमाल कर लें, लेकिन अकल क्योंकि है नहीं। इसी तरह से पोलिंग स्टेशन नंबर 29 में यास्मीन राशिद 375, नवाज शरीफ 272 और यहाँ पर जनाब उनके 375 को 7 को 1 कर दिया गया 315 और नवाज शरीफ साहब के जो असल में जो वोट हैं 272 उसको जनाब 372 कर दिया गया। ये आप देख सकते हैं कैसे 2 को इन्होंने 3 बनाया और कैसे 7 को इन्होंने 1 बना दिया। ये आप देख सकते हैं जनाब, ये नवाज शरीफ साहब के वोट इन्होंने ज़्यादा कर दिए और ये जनाब आप देखिए कि 275 को 375 नवाज शरीफ के वोट कर दिए और नीचे आप यास्मीन राशिद के देखिए जनाब, उसको उन्होंने क्या कर, ये आप नाम पढ़ सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए इसका टोटल है और ये इस तरफ आप इसका नाम भी देख सकते हैं। ये देखिए, ये नवाज शरीफ और ये यास्मीन राशिद और ये यहाँ पर भी आपको वही मखसूस साइन नज़र आ रहे हैं। यानी ये इनकी सूरत हाल है और मैंने 5 आपके सामने रखने थे कम से कम पोलिंग स्टेशन। और उसके बाद है पोलिंग स्टेशन नंबर 35। यास्मीन राशिद ने 426 वोट लिए, नवाज शरीफ साहब ने 318 वोट लिए और यहाँ जनाब ये 318 को कैसे 1318 कर दिया गया। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये 318 उसको कर दिया गया 1318 और यास्मीन राशिद के 426, यानी कम वही रहे तो फिर इनके 1318 और नीचे टोटल भी इन्होंने बदल दिया। अच्छा, अब मैंने कहा ना कि नकल के लिए भी अकल की ज़रूरत होती है। अब अगर इस हल्के का जायज़ा लिया जाए तो हर पोलिंग स्टेशन में वोट कितने पड़ रहे हैं। पोलिंग स्टेशन नंबर 2 में यास्मीन राशिद 388, नवाज शरीफ 261। पोलिंग स्टेशन नंबर 3 में यास्मीन राशिद 272, नवाज शरीफ 133। पोलिंग स्टेशन नंबर 4 में यास्मीन राशिद 258, नवाज शरीफ 109। पोलिंग स्टेशन नंबर 5 में यास्मीन राशिद 429, नवाज शरीफ 232। पोलिंग स्टेशन नंबर 7 में नवाज शरीफ 286, माफ़ कीजिए, यास्मीन राशिद 286, नवाज शरीफ 175। पोलिंग स्टेशन नंबर 8 में यास्मीन राशिद 335, नवाज शरीफ 158। पोलिंग स्टेशन नंबर 9 में
جو ہے وہ 177 جاسمین راشد، 122 نواز شریف، پولنگ اسٹیشن نمبر 10 میں 241 جاسمین راشد اور 195 نواز شریف. آپ دیکھ رہے ہیں نا، یعنی تقریباً 100 ووٹوں کا فرق ہر جگہ پہ آ رہا ہے. لیکن اچانک جہاں پولنگ اسٹیشن نمبر 1 آتا ہے تو جاسمین راشد 491، نواز شریف جو ہیں جاسمین راشد 469، نواز شریف 291، اس کو 1291 کر دیا. او بھائی اتنا فرق کہاں سے آ گیا؟ اسی طرح سے پولنگ اسٹیشن نمبر 6 یاسمین راشد 380، نواز شریف 235، ساتھ ایک لگا دیا گیا 1235. یعنی اس قسم کی یہ دیکھیے، یہ میں نے پوری لسٹ بنائی ہوئی ہے تمام تر پولنگ اسٹیشن کی، اور جہاں پر 100-150 ووٹوں کا فرق ہے اچانک، یعنی ہر وہ حلقہ جہاں پر یاسمین راشد، ہر وہ پولنگ اسٹیشن جہاں پر یاسمین راشد جیت رہی ہیں وہاں 100-150 ووٹوں کا فرق ہے، اور اچانک وہ پولنگ اسٹیشن آ جاتا ہے جہاں سے نواز شریف صاحب جیتے ہیں، وہاں پر نواز شریف کے ووٹوں کی تعداد اچانک 1000 سے زائد ہو جاتی ہے. یہ تمام تر ڈیٹا نہ صرف الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اس وقت پاکستانی عوام کے سامنے رکھ دیا گیا ہے، بلکہ اس وقت یہ ان تمام اداروں تک پہنچ چکا ہے جو کہ الیکشن کا آڈٹ آئندہ اگلے چند دنوں کے اندر کرنے جا رہے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. اللہ نے کے بعد.